बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम के फ़कीर में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद सरफराज अहमद शाह साहब, और इस तारुफ़ के बाद कि वो एक रूहानी स्कॉलर हैं, हम उनके सामने सवाल रखते हैं, यहाँ से भी आपके भी, उनके जवाबात उनसे लेते हैं और उसको अपने लिए एक लाएअमल बनाते हैं ज़िंदगी अच्छी गुजारने के लिए। आपसे दरख्वास्त यही, अपने सवाल हमें भेजते रहिए, अपना फ़ीडबैक भी हमें दीजिए। ये जिस तरह के सवाल अभी आया है एक मेरे पास, इसी से मैं शुरू करना चाहूँगा, और ये बड़ा अच्छा सवाल है। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। ये नौशीन का सवाल है, नौशीन इकबाल का, और ये शम्स आबाद रावलपिंडी से इन्होंने सवाल भिजवाया। ये कहती हैं, जब आपको इबादत में मज़ा आने लगे, इसके बाद अचानक से आप में एक सेंस ऑफ नथिंगनेस पैदा हो जाए, आपको हर चीज़ बेमानी और बेबुकत लगने लगे, ऐसा लगे जैसे ज़मीन और आसमान सब खाली है, आपकी इबादतें भी फजूल हैं, इनको करने का कोई फ़ायदा नहीं, आप खुदा न खास्ता खुदा के वजूद से इनकारी हो जाए। ऐसी कैफियत क्यों हो जाती है कि एक तरफ तो आप इबादत की लज्जत लेते हो और दूसरी तरफ आप शदीद मायूसी में चले जाते हो? आज बड़ी यकसुई थी हमें इबादत में। शायद इबादत के लिए मज़ा आना तो इतना ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ ना हो, क्योंकि इबादत में यकसुई ज़रूरी है कि इंसान का ज़हन, उसका क़ल्ब और उसकी ज़ुबान, ये तीनों एक ही जगह पर मरकूज़ हों, उनकी तवज्जो, और वो है अल्लाह को पुकारने का अमल, अल्लाह का ज़िक्र। तो जितनी यकसुई बढ़ती जाएगी उतना ही इंसान के अंदर गहराई आती जाएगी, और जितनी ज़्यादा गहराई आती है उसी निस्बत से उसमें गौर व फिक्र की सलाहियत बढ़ती चली जाती है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि कैफियत हमेशा बरकरार रहे। होता ये है कि कई जगहों पर हम अपने हर बुरे काम का इल्ज़ाम जैसे शैतान को देते हैं, मैं भी उसी पे अमल कर रहा हूँ कि शैतान बहकाने में कामयाब हो जाता है, हमारी तवज्जो इबादत से हटा देता है। फिर बसा औक़ात ये भी होता है कि इंसान इबादत से भागता है, रब ताला के माज़अल्लाह वजूद से ही मुनकिर होने लगता है। लेकिन इंसान को इबादत जारी रखनी चाहिए। ये कैफियत वक्ती होती हैं, दोबारा ठीक हो जाती हैं, इसमें घबराने की बात नहीं है। ये तो इंसान के ज़िंदा और जी होश होने की एक निशानी है कि उसका जहन मुसलसल काम कर रहा है और उसके जहन में मुख्तलिफ़ ख़यालात आ रहे हैं। ज़रूरत सिर्फ इसी बात की कि नहायत इस्तकामत के साथ, बाकायदगी के साथ रब को पुकारता रहे, तो अल्लाह अपनी रहमत के सदके ये चीज़ ख़त्म कर देता है। थोड़ा सही होता है इसका, और ये ग़ालिबन हर शख्स पर आती है ये कैफियत। ठीक है, ये कहा जा सकता है कि जितना ज़्यादा कोई नेकी की तरफ चलता है उतनी सख्त उसकी आजमाइश भी शुरू हो जाती है, और उसको राह से भटकाने के लिए कई अवामिल होते हैं जो बीच में शामिल हो जाते हैं। एक साहब ने एक बुज़ुर्ग से यही कंप्लेंट की थी, तो उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत जवाब दिया था कि तुमने कभी देखा है कि किसी गरीब के घर डाका पड़ता हो? डाका हमेशा वहीं पड़ता है जहाँ कोई माल ज़र हो। तो जो आदमी नेक होगा, साले अमाल कर रहा होगा, अल्लाह के करीब होगा, शैतान उसी को बहकाता रहता है। तो उसका बेहतरीन जवाब यही हो सकता है। उसको सूफिया ने बाज़ जगह हालत शुक्र भी लिखा है कि ऐसी हालत जहाँ पे वो भटकाया जा सके, लेकिन इम्तहान वही है कि उसमें सुर्ख रूह कौन होता है, और जैसे आपने इरशाद फरमाया कि अपनी इबादत जारी रखे आदमी। देखिए, हालत शुक्र जो है ये एक डिफरेंट कैफियत है। अच्छा।
ہوتا رب کے قریب ہی ہے انسان، لیکن ایسی حالت میں انٹر ہو جاتا ہے جو کوئی زیادہ قابل تعریف نہیں ہے، اور کمزور فقیر لوگ اس حالت شکر سے مغلوب ہو جاتے ہیں اور ان کی زبان سے مختلف قسم کے کلمات نکلنے لگتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن جو شخص سالک ہے، روحانیت کے اچھے درجے پر ہے، وہ حالت شکر کو اپنے اوپر طاری نہیں ہونے دیتا، ٹھیک ہے، وہ فائٹ بیک کرتا ہے۔ صحیح ہے، تو حالت شکر ایک ڈفرینٹ چیز ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ ایک سوال میرے پاس آیا ہے، یہ بھی عفت کراچی سے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ نے اکثر علم کا اور تعلیم کا ذکر کیا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہمارے ہاں اب ایک انڈسٹری بن گیا ہے یہ سارا کچھ، تو تعلیم کو منزل سمجھنا چاہیے یا سیڑھی سمجھنا چاہیے؟ ان کا سوال یہ ہے۔ معلومات، علم، عقل، دانش، ان میں بڑا فرق ہے۔ جی، جو کچھ ہم سیکھتے ہیں، جو کچھ ہم گیدر کرتے ہیں اپنی پانچوں سینسز کے ذریعے، وہ معلومات ہی رہتی ہیں تا وقت کہ ہم ان معلومات سے استفادہ حاصل نہ کریں اور وہ معلومات ہمارے زندگی کے رویوں کو بدل نہ دیں۔ جب وہ ہماری زندگی کو بدل دیتی ہیں تو وہ پھر علم بن جاتا ہے، اور جس شخص کو علم حاصل ہوتا ہے اس کو عقل حاصل ہو جاتی ہے۔ یہ ضروری ہے کہ علم کو ہم ایک پائپ لائن سمجھیں، ایک کانڈیوٹ سمجھیں، جس کے ذریعے سے ایک خاص کیفیت میں ہم جانا چاہتے ہیں۔ وہ کیفیت یہ ہے کہ ہمارا علم ہمیں اچھے اور برے کی تمیز سکھاتا ہے، ٹھیک ہے، اور علم ہی کے ذریعے سے عقل و دانش حاصل ہوتی ہے، اور عقل ہمیں اچھوں میں زیادہ اچھا پہچاننے کی تمیز دیتی ہے۔ تو اصل منزل یہ ہے کہ ہمیں عقل و دانش حاصل ہو جائے، ٹھیک ہے، اور اس کے لیے علم ایک کانڈیوٹ ہے۔ کے سوال بھی شامل کریں گے۔ جی، اچھا، میرا سوال یہ ہے کہ آج کے دور میں ایک جو بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے وہ تنہائی ہے، کہ یعنی ہم سوشل میڈیا یا مختلف اور گیجٹس سے تو زیادہ قریب ہیں، لیکن آج کا تقریباً نوجوان بھی تنہائی کا شکار ہے۔ اس کا حل کیا ہے اور ہمیں کس طرح اس مسئلے کو دیکھنا چاہیے؟ ہماری معاشرتی اقدار بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں، اس پر انفلوئنس آ رہا ہے بیرونی دنیا کا۔ ہماری نوجوان نسل کی فنگر ٹپس پر ہے پوری دنیا، انٹرنیٹ کے ذریعے۔ وہ ایک کمپیوٹر کو ایک کمانڈ دے کے کسی بھی جگہ ایکسیس اس کو حاصل ہو جاتی ہے۔ تو جب اتنا ایکسپوجر حاصل ہو جائے گا، جو کہ اچھی بات ہے، تو اس کے اثرات بھی ہماری زندگی پر مرتب ہوتے ہیں۔ ہماری دلچسپی انٹرنیٹ کے ساتھ زیادہ ہو جائے گی، کیونکہ اس میں ہمیں اپنی مرضی کی چیزیں دیکھنے کو مل جاتی ہیں، ہمارے ذوق کے مطابق ہمیں معلومات حاصل ہوتی ہیں۔ لیکن اس کا جو ایک برا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی معاشرتی زندگی سے کٹ جاتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیے کہ اتنی بڑی ایک تبدیلی آئی ہے، آج سے 50 سال پیچھے چلے جائیے تو گھر کے ٹی وی لاؤنج میں سبھی لوگ شام کو اکٹھے ہو جاتے تھے، بیٹھ کے گپ شپ ہوتی تھی، دن بھر کی ایکٹیویٹی ہر آدمی کی، اس میں جو جو قابل ذکر چیزیں ہیں وہ ڈسکس ہو جاتی تھیں، ایک دوسرے کے مسائل، ایک دوسرے کے اچیومنٹس، وہ سب ڈسکس ہوتی رہتی تھی۔ یہ روز کا روز حساب برابر ہو جاتا تھا۔ کھانا کھانے کے لیے پوری فیملی ڈائننگ روم میں جمع ہو جاتی تھی، ڈائننگ ٹیبل پر ہلکی پھلکی گفتگو ہوتی رہتی تھی،
लाइट नोट पर। अब वो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई। लोग पहले टीवी में महव हो गए, तो टीवी लाउंज में बैठने के बावजूद ध्यान सबका टीवी पर होता था। इंटरनेट आ गया। अब जब हमारे सोशल रवाबत ख़त्म हुए हैं जी। तो उससे एक एहसास इंसान में पैदा होता है। कैथारसिस हर शख्स चाहता है अपना। वो कैथारसिस करने का ना हमारे पास टाइम रह गया अननोइंगली, और ना कोई ऐसा आदमी मिलता है जिसके पास बैठ के हम बात कर सकें। हमारे पास इतना वक्त ही नहीं निकलता। तो जब इंसान का कैथारसिस नहीं होगा, उसके मसाइल का गुबार उसके अंदर जमा होता रहता है और बिलाखिर वो फटता है। जैसे गुब्बारे में हवा भरते रहिए, एक वक्त आएगा कि फट जाएगा। तो मसाइल का गुबार भी हमें ज़हनी तौर पर उस पॉइंट पर ले जाता है जहाँ हम टूटने लगते हैं। तो ये लोनलीनेस उसका एक नतीजा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ ज़ुबानी तबलीग पर जोर नहीं था उनका मेजर एम्फेसिस पर्सनल एग्जाम्पल के ज़रिए से दीन को लोगों के सामने पेश करना था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 24 घंटे को 3 हिस्सों में तकसीम किया था। पहले 8 घंटे जो दिन के रोशनी के औकात पर मुश्तमिल है, वो अमूर हुकूमत, फॉरेन डेलीगेशंस, साहबा कराम, उनके साथ गुज़रता था। अगले 8 घंटे का टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तस किया हुआ था अपनी फैमिली के लिए, जिसमें अज़वाज मुतहरात का हाथ बटाते थे, उनको अटेंड करते थे। और तीसरे 8 घंटे का टाइम जो आम तौर रात का वक्त था, उसमें आराम और इबादत। तो इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेपना मसरूफ़ ज़िंदगी को ऑर्गेनाइज किए हुए थे। तो हम इसी से अगर सबक सीख लें कि अपने टाइम को हम तकसीम कर लें, तो उससे ये जो तन्हाई की शिकायत पैदा हो गई और उसके नतीजे में साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जन्म लेने लगी हैं। लोगों से आप मिलिए, कहीं ना कहीं किसी न किसी साइकोलॉजिकल आर्ज़ा में मुब्तला देखेंगे आदमी को। ठीक। आज साइकाट्रिस्ट हजरात के पास जाने का रिवाज बहुत बढ़ गया है। आप अपने जानने वालों को बात करें, हर तीसरा आदमी वहाँ जा रहा है, वो दवाइयाँ खा रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमारे माशरती रवाबत तकरीबन ना होने की हद तक कमज़ोर हो गए। इसमें ये भी शामिल कर लें जो साइकेट्रिस्ट के पास जाना है कि ज़रा पुराना ज़माना जो है उसमें घर का निज़ाम तो है ही, उसके साथ इलाके के बड़े हैं, उन बड़ों की बैठकें, उन बड़ों की महफ़िलें, वहाँ पे आदमी चला जाता था। अब वहाँ से भी महरूम हो गया। और फिर कुछ बुज़ुर्ग लोग जिनके पास लोग चले जाते थे अपने दिल की बात करने के लिए, वो भी उसको नज़र नहीं आते। तो वो महरूमी ज़्यादा बड़ी हो गई और फिर वो साइकेट्रिस्ट के पास मतलब वो देखिए, हर ख़ानदान का जो सरबराह था, ऑब्वियसली वो सबसे ज़्यादा मुअम्मर शख्स, सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड, ज़माना देखे हुए होता था, वही हर घर का साइकाट्रिस्ट था। जिसका प्रॉब्लम है वो इस कॉन्फिडेंस के साथ जाके दिल खोल कर उनके सामने रख देता था कि जो बात मैं यहाँ कर रहा हूँ यहीं ख़त्म हो जाएगी, आगे पास ऑन नहीं होगी। ठीक है। और वो बुज़ुर्ग नहायत सहल इलाज बता देते थे, और जो इलाज आने वाले के बस का नहीं होता था वो इस अंदाज में ख़ुद कर देते थे कि किसी को ये अंदाज़ा ना हो कि इन तक कंप्लेंट पहुँची है। ठीक है। तो मसाइल साथ साथ हल हो रहे थे। मैं इसलिए
معاشرتی روابط کی بات کر رہا تھا. ٹھیک ہے. یہ معاشرتی روابط کا حصہ تھا. ٹھیک ہے. بہت ہی مبارک چیز تھی جس کو ہم نے ختم کر لیا اپنے یہاں. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم. میرا نام ریحان ہے اور میرا کوشچن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ رحیم بھی ہے، کریم بھی ہے، لیکن پھر بھی دنیا میں ظلم اور زیادتی بہت زیادہ ہے. کہیں وہ ذات اتنا رحیم ہونے کے باوجود بھی یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے، اس کے پیچھے کیا ریزن ہو سکتا ہے؟ رب تعالیٰ نے قرآن میں ایک بات فرمائی کہ انسان پر کوئی مصیبت نہیں آتی ماں سوائے اس کے اپنے ہاتھ سے. یہ جو اپنے معاشرے میں یا دنیا میں ہم ظلم ہوتا دیکھ رہے ہیں، اس میں سراسر 100% قصور ہمارا اپنا ہوتا ہے. ہمارے یہاں پنجابی میں ایک پروورب ہے جس کو اردو میں اگر میں کہوں تو وہ یہ ہے کہ اپنے ہاتھ سے دی ہوئی گانٹھیں دانتوں سے کھولنا پڑتی ہیں. تو جب ہم خود غلطیاں کرتے ہیں، خود اپنے ذاتی مفادات پر اجتماعی مفادات کو قربان کرنے لگتے ہیں، اپنے فائدے کے لیے، اپنی ایک بوٹی کے لیے دوسرے کا بکرا ذبح کرنے میں ہچکچاہٹ نہیں محسوس کرتے. آج کل چونکہ سیلاب آئے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے بھائیوں پر مشکلیں آسان فرما دے، انہیں اس مشکل سے نجات دلائے. یہ ہم پر مصیبت کبھی نہ آئے ہر سال اگر ہم نے پریونٹیو میئرز لے لیے ہوتے. پریونٹیو میئرز ہم لیتے نہیں ہیں، سارا وقت ہمارا ایک دوسرے کی ٹانگ گھسیٹنے میں لگ جاتا ہے. تو میں اکثر ایک بات کہا کرتا ہوں کہ حکومت کو الزام مت دیجیے، وہ قابل رحم ہے، اس پہ ترس کھائیے. تو یہ جتنی بھی مشکلیں اور مصیبتیں آتی ہیں یہ خود ہمارا اپنا فالٹ ہے، اور یہ نہیں آئیں گی اگر صرف میں اپنے آپ کو ٹھیک کر لوں. تو مجھے اپنی ذات کو ٹھیک کرنا ہے، پورا معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. السلام علیکم. میرا نام زین الحسن ہے. سر میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اکثر جب ہم اپنے مقصد سے ہٹ جاتے ہیں اور ہم اس کی طرف اس مقصد کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم جب کوشش کرتے ہیں تو ہم سے تھوڑا سا اس کو آغاز کرنے کے بعد ہم دوبارہ اس مقصد سے ہٹ جاتے ہیں، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہم ایک لوپ میں پھنس گئے ہیں کہ ہم دوبارہ سے کوشش کرتے ہیں اور پھر سے ہم اسی زیرو مقام پہ آ گئے. تو سر اس کا کیا حل ہے؟ اس سچویشن سے کیسے باہر نکل جائے؟ یہ رب تعالیٰ کی ایک بڑی رحمت ہے کہ اگر مجھے وہ میرے دل میں احساس ڈال دے کہ میں غلط کر رہا ہوں. یہ اپنی غلطی کا احساس بہت بڑی رحمت ہے رب کی. صرف غلطی کا ادراک ہو جانا مسئلے کا 50% حل ہے. جو آپ نے فرمایا کہ جب ہم اپنے مقصد کے حصول کے لیے راہ پکڑتے ہیں تو کچھ عرصے کے بعد پھر اس راستے کو چھوڑ دیتے ہیں. اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو ہم مستقل مزاجی سے اس پہ عمل نہیں کرتے، ہمیں ایزی وے چاہیے، اور جب ہم اپنے آپ کو ٹھیک کرتے ہیں تو وہ ایزی وے نہیں ہوتا. مشکلات کا انسانی فطرت میں ہے کہ وہ ہمیشہ پاتھ آف لیسٹ ریزسٹنس لیتا ہے. ایک تو مستقل مزاجی کی بات ہے. دوسری ایک جو بڑی غلطی ہے، اس سے بھی بڑی غلطی، وہ یہ ہے کہ ہم اپنی صحبت پر توجہ نہیں دیتے. اگر میرا اٹھنا بیٹھنا پڑھے لکھے لوگوں میں ہوگا تو میرے اندر یہ احساس بڑی شدت سے آ جائے گا کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، مجھے مطالعہ کرنا چاہیے، میں گناہ گار ہوں، نیکوں کی صحبت میں بیٹھوں گا. تو ایک احساس ہو جائے گا. اس کی بہترین مثال یہ ہے کہ رمضان کے روزے رکھنا بڑا آسان لگتا ہے ہمیں، بڑے اطمینان سے روزے رکھتے چلے جاتے ہیں. لیکن عام دنوں میں جب نفلی روزے رکھتے ہیں
تو اس کا بڑی شدت سے احساس ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد کا انوائرمنٹ روزے کا نہیں ہوتا. رمضان میں ہمارے ارد گرد کا سارا ماحول روزے کا ہے، تو اس میں چلتا رہتا کام. تو اگر رب تعالیٰ ہم پر رحمت فرما دے اور ہمیں یہ سمجھ عطا فرما دے کہ ہم غلطی کر رہے ہیں، ٹھیک ہونا ہے ہمیں، تو اپنی صحبت کو چینج ہم کر لیں. جیسے ہم بننا چاہتے ہیں ویسے ہی لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیں. صحبت کا اثر بہت شدت سے آئے گا. جی میرا نام مانور ہے. اللہ سے معافی مانگنے کا بہترین طریقہ کون سا ہے؟ اور ایک ہی غلطی بار بار دہرانا اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو سب سے ناپسند شرک ہے، لیکن اگر شرک کرنے والا انسان رب تعالیٰ کے حضور صدق دل سے معافی مانگے تو رب تعالیٰ وہ بھی فوری طور پہ معاف کر دیتا ہے. رب تعالیٰ کی رحمت بے پایا ہے. ہم انسان ہیں، ہمارے اندر بلکہ ہم خطا کے پتلے ہیں. رب نے ہمیں تخلیق کیا، اس سے زیادہ ہمیں کوئی نہیں جانتا. تو ہم سے خطائیں ہوتی رہیں گی، غلطیاں ہوتی رہیں گی، گناہ ہوتے رہیں گے. اگر ہم پلانڈ غلطی نہیں کرتے، پلانڈ گناہ نہیں، تو رب تعالیٰ فوری طور پہ معاف کرتا چلا جاتا ہے. اگر ایک گناہ کے خلاف لڑتا ہے ایک انسان، اس کے پاس مواقع ہیں، اس کا دل چاہ رہا ہے وہ گناہ کرنے کا، لیکن اگر گناہ نہیں کرتا، اپنے آپ کو روکے رکھتا، اس کا بہت اجر ہے. اللہ اس کا بہت بڑا انعام دیتا ہے. یاد رکھیے کہ جس طرح سے دنیاوی طور پر قانون میں بھی پلانڈ غلطی کی معافی نہیں ہے، لیکن انوسنٹ مسٹیک یا ایسا کام جو گڈ فیتھ میں کیا ہے اس پہ قانون بھی گرفت نہیں کرتا، پرووائڈڈ کہ آپ یہ پروو کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ یہ ایک انوسنٹ مسٹیک تھی یا یہ گڈ فیتھ میں کیا تھا میں نے، پھر سزا نہیں ملتی. تو ایسے ہی وہ غلطیاں جو ہم سے سرزد ہو جائیں اس پہ گرفت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. آپ رب تعالیٰ سے معافی مانگتی رہیے اور اللہ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق بخشے کہ میں بھی اپنی غلطیوں کی معافی مانگتا رہوں. رب سے رب معاف فرماتا ہے، بڑا رحیم و کریم ہے، معاف کرنے والا ہے. ایک سوال میرے پاس ہے کہ ہمارے علاقے میں جو مولوی صاحب ہیں وہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کے غضب سے ڈراتے رہتے ہیں، جس سے تھوڑا سا دل ہمارا ڈر جاتا ہے. لیکن ہمیں دل چاہتا ہے کہ وہ ہمیں ایسی خدا کے بارے میں بتائیں جو ماں سے زیادہ محبت کرتا ہے. تو کیا اللہ تعالیٰ کی طرف اٹریکٹ ہونے کے لیے محبت والا سبق زیادہ اہم نہیں ہے؟ انسان دو ہی صورتوں میں بات مانے گا، یا ڈنڈے کے ڈر سے، خوف سے، یا پھر لالچ اور محبت میں. ہمارا باس ایسی پوزیشن پہ بیٹھا ہوتا ہے جہاں وہ ہماری ترقی کر سکتا ہے، ہمیں اپ گریڈ کر سکتا ہے، ہمیں آفس میں سہولتیں دے سکتا ہے، ہماری زندگی آسان ہو سکتی ہے. اس سے فائدے ہی فائدے ہیں. لیکن جب کوئی وہ ہمیں انسٹرکشنز دیتا ہے کہ یہ کام کر لو، تو ہمارا پہلا ریئیکشن اندر ہی اندر ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی طرح اس بات کو ٹال دیں، کل پہ ڈال دیں، اس سے اگلے دن پہ ڈال دیں. جبکہ وہاں ہمیں ملنے کی امید بھی ہے، لیکن اس سے زیادہ ڈر یہ ہوتا ہے کہ ہماری رپورٹ نہ خراب کر دے، ہمیں سزا نہ دے دے. اس کے برعکس ہم چلچلاتی دھوپ میں گھر جاتے ہیں، ہمارا بچہ ہمیں آتا دیکھ کے فوری طور پہ ضد کرتا ہے کہ مجھے کارنر شاپ سے آپ کینڈی دلوائیں یا چنگم دلوائیں. باوجود
ऑफिस से थके हुए आने के और धूप में झुलसते हुए आने के, हम बड़ी खुशी से उसको उठाते हैं, बाजू पर बिठाते हैं उसे, अपनी जेब से रुमाल निकाल के उसके सर पे देते हैं कि इसे धूप ना लगे, और कॉर्नर शॉप पे उसे ले आते हैं। उसने एक कैंडी मांगी होती है, अपनी खुशी से हम उन्हें कई एक चीज़ें उस बच्चे को ले देते हैं और वापस लाते हैं। अब उस पर मैंने अपनी हार्ड एंड मनी भी खर्च की है, लेकिन उस बच्चे को वो खाते हुए देख के मैं खुश होता हूँ। क्यों? इसलिए कि मुझे उससे प्यार है। ठीक। तो मैं उसके लिए कुर्बानी करके खुश हो रहा हूँ। इसी तरह अगर हमारा किसी से प्यार का ताल्लुक है तो मैं उससे डरता ज़रूर रहूँगा, लेकिन वो डर इसका नहीं है कि वो मुझे सज़ा देगा। डर इस बात का है कि वो मुझसे नाराज़ हो जाएगा। तो रब से अगर खौफ खा के मैं उसकी बात मानता हूँ तो वहाँ मेरा दिल उसमें शामिल नहीं होगा। इरादा काम कर रहा होगा, लेकिन दिल उसमें शामिल नहीं होगा। लेकिन अगर मेरे दिल में अपने रब के लिए प्यार है तो मैं उसकी छोटी से छोटी बात, बड़ी से बड़ी बात बड़ी खुशदिली से मान के खुश होऊंगा उल्टा। तो अगर हम रब को उसकी उस सिफ्त में से देखें जो उसमें बहुत ज़्यादा है, वो ये है कि वो अपने बंदों से प्यार करता है, अपने बंदों पर मेहरबान है। तो अगर इस सिफ्त से उसको देखें तो उससे हम इश्क करते हैं, और चूंकि उससे इश्क करते हैं तो ये खौफ तो रहेगा मेरे ऊपर कि मेरा रब मुझसे नाराज़ ना हो जाए। तो मैं उस खौफ से उसकी छोटी से छोटी बात और बड़ी से बड़े हुक्म को पूरा करता रहूँगा। लेकिन अगर डर और खौफ वाली बात हो जाए कि जैसे हम लोग प्रोजेक्शन देते हैं रब की कि रब इस इंतज़ार में बैठा है कि कोई मेरे हाथ आए सही मैं उसे जहन्नम में डालूं, तो जब उस रेफरेंस से हम उसको देखेंगे रब ताला को, तो फिर खौफ के तहत उसकी बात मान रहे होंगे। उसमें वो शौक़ व ज़ौक़ नहीं होगा, वो मोहब्बत नहीं होगी। तो हमें अपने रब को उसकी उस सिफ़त से देखना चाहिए जो उसमें बहुत ज़्यादा है, और वो है कि वो अपनी मखलूक से प्यार बहुत करता है। वो चाहता है कि मेरी मखलूक मुझसे अपनी गलती का इकरार करके माफ़ी मांग ले, तो मैं उसे माफ़ कर दूँ। वो इस इंतज़ार में है, इस इंतज़ार में नहीं कि कोई हाथ आए मैं जहन्नुम में डालूँ। वो बहाने ढूंढता है कि मैं माफ़ कर दूँ किसी तरह और मेहरबानी कर दूँ। तो अपने रब को उस निस्बत से पहचानिए कि मेरा रब बड़ा मेहरबान है। मेरा सवाल आपसे आज का है कि जन्नत का तसव्वुर कैसा होगा? क्या जन्नत में हम इसी तरह के इंसान होंगे या अल्लाह ताला किसी और तरह के इल्ज़ाम पैदा फरमाएगा? रवायात, हकायात और अहादीस पे अगर हम रिलाय करें तो उससे जो नक्शा बनता है जन्नत का, उसमें सभी लोग, जवान लोग जाएंगे, जो बूढ़े होकर मेरी उम्र के लोग भी मरेंगे। तो रोज़ क़यामत जब फ़ैसला हो जाएगा, जन्नत में दाखिल किया जाएगा अगर मेरे काम ऐसे हुए तो जन्नत में लोग जवान ही जाएंगे। अब ये जो जन्नत का आपने सवाल पूछा, वहाँ जो हम अमाल इधर करके जा रहे हैं उसके इनामात इसी तरह के मिलेंगे जिस तरह भूखा होने के बावजूद कि मुझे ख़ुद बहुत ज़रूरत है खाना खाने की, मैं अपना खाना दूसरों को खिला दूँ जो भूखा है, तो उसका इनाम ये मिलेगा। तो रब ताला इस तरह के इनामात देगा। तो इसको सुनने के बाद जो जहन में नक्शा आता है वो जन्नत का बहुत ही खूबसूरत हसीन तरीन नक्शा आता है जहन में। बड़ी मेहरबानी शाह साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म हो रहा है। इंशाल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में फिर हाज़िर होंगे। आपसे दरख्वास्त फिर वही चलते चलते अपने सवाल भेजिए जैसे आप भेजते रहते हैं, और हमें अपनी फ़ीडबैक से भी ज़रूर नवाजिए। अभी इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम और खुदा हाफ़िज़।